ऑब्सेशन को आसान लफ्ज़ों में वहम समझ लें। अच्छा। कि उसके ज़हन में कोई थाट आता है और फिर उस थाट का जो अमल है वो कंपल्शन है कि कोई भी फेल या कोई भी अमल जो बार बार करे, कभी बार बार चेक करने जाए कि नीचे ताला लगा कि नहीं, अपना रिज़ल्ट बार बार चेक करने जाए कि मैं फ़ेल हूँ कि पास हूँ, तो ये हम OCD में लेते हैं। जब अंग्रेज़ का दौर था तो कई जो कदामत परस्त लोग थे जिस तरह मैं हूँ, तो वो अंग्रेज़ से हाथ मिलाने के बाद अपने जिस्म के साथ टच नहीं करते थे, अलहदा रखते थे, और जैसे ही वो ज़रा दाएं बाएं होता था तो वो हाथ धोते, यानी वो उसको दूसरे मज़हब का होने की वजह से प्लीज समझते थे, बीमारी नहीं इसको काउंट करते, यानी वो एक मज़हब या मसलक की बेस पे था। हकीकत ये है कि ये जो कंपल्शन है ये उसके बस में नहीं रहता। अच्छा। यानी वो बार बार हाथ धोएगा, बार बार ये चीज़ करेगी, उसको पता है कि ये नहीं करना चाहिए लेकिन फिर भी वो करता है, तो ये आधा पॉइंट एंजाइटी से मिलता है। OCD में आज तक 2 दवाइयाँ जो हैं वो दुनिया में मशहूर हैं जी। एक क्लोमफ्रानिल, अच्छा। ये एक ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट है, बहुत अच्छा असर करती है जी। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं QC TV। मैं हूं काशिफ जवेद। आज की पॉडकास्ट में हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर फैज़ुर रहमान साहब। इनसे ये जानेंगे कि OCD क्या होता है और ये बीमारी क्यों होती है और इसकी वजूहात क्या है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो OCD है, ओबेसिटी कंपल्सिव डिसऑर्डर, इसको ये बीमारी क्यों होती है, इसकी वजूहात क्या हैं और इसकी अलामात क्या होती हैं और इसका इलाज क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। OCD ऑब्सेशन कंपल्शन डिसऑर्डर। ऑब्सेशन को आसान लफ्ज़ों में वहम समझ लें। अच्छा। कि उसके ज़हन में कोई थाट आता है और फिर उस थाट का जो अमल है वो कंपल्शन है। अच्छा। कि वो बार बार करता है। तो इसकी ख़ास निशानी ये है कि कोई भी फ़ेल या कोई भी अमल जो बार बार करे, कभी बार बार चेक करने जाए कि नीचे ताला लगा कि नहीं, अपना रिज़ल्ट बार बार चेक करने जाए कि मैं फ़ेल हूँ कि पास हूँ, तो ये हम OCD में लेते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में ये एक एंजाइटी ही है लेकिन ज़रा थोड़ी सी पेचीदा है। इसकी फिर आगे 3-4 किस्में हैं और मेरे ख़्याल में एंजाइटी के बाद सबसे ज़्यादा मरीज़ OCD के हैं जी। अच्छा, ये अक्सर देखा है अपना जो है ना, जो घर पे जो बुज़ुर्ग होते हैं ना, बड़े नाना नानी या दादा दादी, वो बार बार कहते हैं बच्चों को। मेरे बचपन में भी दादी कहती थी कि जो है ना, जाओ बाहर वाला चेक करके आओ, दरवाज़ा ताला लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ। अच्छा, सर्दियों में भी 1-1 घंटा जो है ना वो वज़ू करती रहती थी। और एक और हमारे रिश्तेदार थे, फूफा थे हमारे, वो फौत हो गए हैं 1 साल पहले। वो नहाते वक्त 2-2 3-3 घंटे ले जाते थे। उनको तसल्ली नहीं होती थी कि शायद जो है वो पानी गीला नहीं है, शायद पानी जो है ना वो सूखा है। तो ये क्यों होता है, इसकी वजूहात क्या है? कोई ज़हनी बीमारी है ये कोई, या फिर कोई क्या है ये? 2 फ़िक्रे बड़े गौर तलब हैं जी। पहला फ़िक्रा, सबसे ज़्यादा लोग हाथ धोते हैं जी, यानी बार बार हाथ धोते हैं, इतनी दफ़ा हाथ धोते हैं कि उनकी स्किन छिली जाती है, ज़ख्म बन जाते हैं। पहला पॉइंट ये है कि ये थॉट की बीमारी नहीं है। अच्छा। लेकिन थॉट्स की बीमारी है शिज़ोफ्रीनिया। अच्छा। लेकिन कोई ना कोई थॉट, एक का थॉट यानी कि उनके जहन में फिक्स हो जाता है। मसलन कि जरासीम मुझे लग जाएंगे, हत्ता के जो स्विच है ऑन का ऑफ करना वो पाँव से करेंगे। अच्छा। तो ये बहुत ज़्यादा लोग इस पे नाराज़ हो जाते हैं कि आपने पाँव से इस तरह क्यों किया। तो ये एक एंजाइटी की किस्म ही है। अच्छा। लेकिन बदकिस्मती से एंजाइटी के बेशतर लोग ठीक हो जाते हैं। OCD ज़रा पेचीदा है, सिर्फ 50% लोग ठीक होते हैं जी। 50% को ये मसला सारी ज़िंदगी रहता है जी। जैसे आपने देखा होगा जिन दिनों में कोरोना वायरस आया ना, तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो किसी से हाथ नहीं मिलाते थे, बार बार जो है वो सैनिटाइज़र लगाते थे। उनके दिल में या दिमाग में ये बात घुस गई होगी कि शायद जो है ना जरासीम लग जाएंगे और मैं फिर कोरोना की वजह से मेरी डेथ भी हो सकती है। और कुछ लोग आम ज़िंदगी में भी हमें मिल जाते हैं, जैसे वो दूसरों से सलाम लेते हैं ना, पूरा हाथ नहीं मिलाते, ऐसे कराहत फील करवाते हैं और फिर जाके हाथ भी धो के आते हैं।
تو دوسرے لوگ ان کو اچھا نہیں سمجھتے، وہ کہتے ہیں یار یہ بندہ بڑا متکبر ہے. تو یہ جو او سی ڈی ہے، کیا یہ ڈپریشن کی ہی کوئی کیا کہتے ہیں بائی پروڈکٹ ہے، یا یہ اٹ سیلف ڈپریشن ہے؟ ایک فکرہ غور طلب ہے جی. جب انگریز کا دور تھا تو کئی جو قدامت پرست لوگ تھے جس طرح میں ہوں، تو وہ انگریز سے ہاتھ ملانے کے بعد اچھا. اپنے جسم کے ساتھ ٹچ نہیں کرتے تھے، علیحدہ رکھتے تھے، اور جیسے ہی وہ ذرا دائیں بائیں ہوتا تھا تو وہ ہاتھ دھوتے تھے. یعنی وہ اس کو دوسرے مذہب کا ہونے کی وجہ سے پلید سمجھتے تھے. اسی طرح جیسے ہندوؤں میں جیسے کہ اچھوت کی بیماری، اچھوت کی مسئلہ ہے کہ وہ جی. مطلب بڑے بڑے مشہور لطیفے بھی ہوئے اس کے اوپر، کہ ابو کلام آزاد کا بہت مشہور واقعہ ہوا کہ اس نے کہا مجھے پانی پلا دو، تو وہ جو ان کے بگت ہیں وہ لکڑی کا رکھتے ہیں ڈونگا. اچھا. تو اس نے کہا کہ تم گنگا سے مجھے پانی پلا رہے ہو. تو اس نے کہا نہیں تم ملیچ ہو. تو اس نے کہا گنگا سے مجھے پانی پلاؤ اور پھر اسی پانی میں دھو لو، پاک ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا. تو وہ اس پہ راضی نہیں ہوتے تھے. تو یہ ہم بیماری نہیں اس کو کاؤنٹ کرتے، یعنی وہ ایک مذہب یا مسلک کی بیس پہ تھا. اچھا. یہ او سی ڈی واقعی ایک بیماری ہے. یہ قدرتی طور پہ اگر آپ یہ کہیں کہ ہمیں 100% اس کے سبب کا پتہ ہے تو نہیں پتہ. اچھا. لیکن ایویڈنس ہمیں جب مسالے ملتی ہیں، مثلا ایک لڑکی خاتون میرے پاس آ کے اتنا روئی، کہتی ہے کہ میرے بھتیجے بھانجے آتے ہیں اور آ کے چمٹ جاتے ہیں کہ پھپھو خالہ، اور وہ ان کو دور کرتی ہے کہ میں پلیت ہو جاؤں گی، مجھ سے دور رہو. تو وہ زارو قطار ہونے لگی کہ یہ مجھے اللہ نے کیا بیماری لگا دی ہے کہ میرے بس میں نہیں ہے. تو یہ حقیقت یہ ہے کہ یہ جو کمپلشن ہے یہ اس کے بس میں نہیں رہتا. اچھا. یعنی وہ بار بار ہاتھ دھوئے گا، بار بار یہ چیز کرے گی، اس کو پتہ ہے کہ یہ نہیں کرنا چاہیے لیکن پھر بھی وہ کرتا ہے. تو یہ آدھا پوائنٹ انزائٹی سے ملتا ہے جی. اچھا. آدھا پوائنٹ یہ ملتا ہے کہ ان سائٹ پازیٹیو ہے، یعنی اس کو اتنی عقل ہے کہ یہ بار بار نہیں کرنا چاہیے، اچھا. پھر بھی وہ کر رہا ہے. تو یہ شیزوفرینیا نہیں ہے جی. اچھا. شیزوفرینیا میں ان سائٹ ختم ہو جاتی. تو او سی ڈی کو اسی لیے ہم ایک ڈپریشن یا انزائٹی کی قسم ہی کاؤنٹ کرتے ہیں. اس کی پھر آگے 2-3 اور چھوٹی بھی قسمیں ہیں. اچھا. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، چلیں یہ جب اس بیماری کی جو ہے وہ تشخیص ہو جاتی ہے کہ فلاں بندے کو، عورت کو جو ہے وہ او سی ڈی ہے، لیکن اس کا میڈیکل سائنس میں علاج کیا ہے؟ صرف کاؤنسلنگ اس کا علاج ہے یا پھر اس کے لیے ڈاکٹر کوئی ٹیبلٹ وغیرہ بھی یا کوئی دو میڈیسن ڈرگ آف چوائس ہیں جی اس کی. اچھا. او سی ڈی میں آج تک 2 دوائیاں جو ہیں وہ دنیا میں مشہور ہیں جی. ایک کلوم فرانل، اچھا. یہ ایک ٹرائی سائکلک اینٹی ڈپریسنٹ ہے جی، بہت اچھا اثر کرتی ہے جی. دوسری ایس ایس آر میں ہے فلو واکسامین، یہ بہت اچھا اثر کرتی ہے جی. یعنی یہ دونوں جو دوائیاں ہیں یہی ہم ڈپریشن میں دیتے ہیں، لیکن ایویڈنس بیسڈ ہمیں یہ ملا کہ یہ او سی ڈی میں بہت بہتر رزلٹ دیتی ہے. جی تو ناظرین، آج ہم نے ڈاکٹر صاحب سے ڈسکس کیا کہ او سی ڈی کیا ہوتی ہے. اگر آپ کے کوئی مسائل ہیں تو ڈاکٹر صاحب کا نمبر دیا ہوا ہے پروگرام میں، آپ ڈاکٹر صاحب سے موبائل پہ جو ہے رابطہ کر کے ان سے آن لائن کاؤنسلنگ بھی لے سکتے ہیں، اور بالمشافہ بھی ان کے کلینک پہ بھی جا کے مل سکتے ہیں. اگلی پوڈ کاسٹ میں ہم ڈسکس کریں گے کہ شادی کرنے سے پہلے خواتین و حضرات کو اپنا میڈیکل چیک اپ تو ضرور کروانا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنا سائیکو انالیسس بھی کروانا چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے. شکریہ.